अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मेरे बीचे और प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नादरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर आज एक बार फिर हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल हमारे सिलसिले आगे बढ़ते जा रहे हैं। देखना यह है कि कौन सी टीम अगले राउंड की तरफ जाती है। इस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे मदनी फूल में सीखने को मिलते हैं, बहुत सारे सवालात और जवाबात होते हैं। इल्म दीन का गोया ख़जाना बहुत आसान तरीके से हम सीख सकते हैं। दुनिया भर में जहाँ कहीं हैं अच्छी नीयतों के साथ शामिल हो जाएं और हो सके तो अपने साथ कागज़ और कलम रखिए ताकि आप इन सवालात जवाबात को लिख कर अपने पास भी इल्म दीन का ख़जाना जमा कर लीजिए। ज़हनी आजमाइश का सिलसिला 11वां सिलसिला है और आज हमारे साथ मरकज़ुल औलिया लाहौर और हैदराबाद बाबुल इस्लाम सिंध के इस्लामी भाई हैं। और याद रहे ये प्री क्वार्टर फाइनल है, आज नॉक आउट मुकाबला है। एक टीम ने क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाना है और एक टीम हमसे जुदा हो सकती है, जुदा हो जाएगी। अब देखना यह है कि जुदा कौन सी होती है। हैदराबाद वाले हैदराबाद वापस खुशी खुशी जाते हैं या मरकज़ुल औलिया वाले जाते ही दाता दरबार पे हाज़िरी देते हैं। वैसे दाता दरबार पे दोनों सूरतों में हाज़िरी की नीयत कर ही लीजिए और आप भी सखी अब्दुल वहाब शाह पे हाज़िरी की नीयत कर लीजिए। बुज़ुर्गों के मज़ार पर तो हर हाल में बरकतें मिलती हैं। तो बहरहाल देखना यह है कि आज कहाँ कौन सी टीम जो है वो आगे बढ़ती है। आइए सिलसिला शुरू करते हैं। ज़हनी आजमाइश सीज़न 7 का 11वां सिलसिला होने जा रहा है। मरकज़ुल औलिया लाहौर और बाबुल इस्लाम के प्यारे शहर हैदराबाद जमजम नगर से। आइए पहला सेगमेंट शुरू करते हैं। इल्म नूर है जी। 10 सवाल होने हैं, दो सवाल, दो नंबर का एक सवाल होगा। 25 सेकंड होंगे। मशवरा करके जवाब दीजिए, जल्दी ना कीजिए, मगर गलत जवाब देंगे तो कोई नंबर हासिल नहीं होगा। एक बार फिर आपको दिखाते हैं कि आज का सिलसिला किन किन सेगमेंट्स पर, किन किन मरहलों पर मुश्तमिल होगा। हाँ, ये स्क्रीन पर देखते हैं। पहला सेगमेंट होगा इल्म नूर है, दूसरा सेगमेंट होगा इश्क के बोल, तीसरा मरहला होगा दुरुस्त कीजिए, फिर कुरानी मालूमात समझाइए मगर इशारों से, इंतखाब कीजिए और फिर सफ़र होगा मगर अकेले मगर कुछ अलग अंदाज में। बारी है मरकज़ुल औलिया लाहौर वालों की। जब कान बजने लगे यानी उनमें सनसनाहट या भुनभुनाहट हो तो क्या करना चाहिए? जब कानों के अंदर सनसनाहट महसूस हो तो उस वक्त दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब तुम्हारे कान बजने लगे तो मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ो, अल्लाह ताला तुम पर अपनी रहमत नाजिल फरमाएगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। यहाँ एक बहुत खूबसूरत बात इमाम अहले सुन्नत इमाम इश्क मोहब्बत आला हजरत ने लिखी है कि नबी, जिसका मफहूम कुछ इस तरह है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्र मुनव्वर में अपनी उम्मत को पुकार रहे हैं, अपनी उम्मत को याद कर रहे हैं, उम्मती उम्मती की सदाएं बुलंद कर रहे हैं। आला हजरत कहते हैं कि जब कभी किसी को महसूस हो कि मेरे कान बज रहे हैं तो ये वही आवाज़ है जो कब्र मुनव्वर से बुलंद हो रही है और तुम्हारी समातों से, तुम्हारी रूह से टकराई है, तो उस वक्त फ़ौरन दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। क्या बात है हमारे आका की। आज दुनिया से पर्दा फरमा कर भी हम गुनाहगारों को याद कर रहे हैं। इमाम इश्क मोहब्बत आला हजरत जभी तो लिखते हैं ना, जो न भूला हम गरीबों को रज़ा, जो न भूला हम गरीबों को रज़ा, याद उसकी अपनी आदत कीजिए। बारी है जमजम नगर हैदराबाद वालों की। रोजाना कितनी मरतबा दुरूद पाक पढ़ने से मोहताजी दूर होती है? रोजाना 500 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने से मोहताजी दूर होती है। जो मुझ पर रोजाना 500 बार दुरूद पाक पढ़ लिया करे, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं वो कभी मोहताज ना होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ऐसे बहुत सारे नादरीन हो सकता है सुन रहे हो जो तंग दस्त हों, मोहताजी की जिंदगी गुजार रहे हों, रिस्क की तंगी का शिकार हों। दुरूद पाक अपना मामूल बनाइए और मोहताजी को, तंग दस्ती को दूर कीजिए। बारी है मरकज़ुल औलिया वालों की। जो शख्स अजान के वक्त बातें करता रहे उसके मुताल्लिक क्या हुक्म है? जो शख्स अजान के वक्त बातें करता रहे, उलमा कराम फरमाते हैं कि उसका ईमान पर खात्मा ना होगा, इसका खौफ है।
برے خاتمے کا خوف. جو شخص اذان کے وقت باتوں میں لگا رہے اس پر معاذ اللہ خاتمہ برا ہونے کا خوف ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. اب یہ وہ لوگ درس حاصل کریں جو اذان ہو رہی ہوتی ہے، بات چیت کر رہے ہوتے ہیں، کام کاج میں لگے ہوئے ہوتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا مدنی مرکز میں یا مدنی چینل پر جب اذان دی جاتی ہے تو یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ گفتگو اور کام کاج روک کر تمام ان معاملات کو چھوڑ کر اذان کا جواب دیجئے اور ڈھیروں ثواب کمائیے. تو ہمیں یہ معمول بنانا چاہیے، اذان ہو اپنے کام کاج چھوڑ دیں. اسلامی بہنیں بھی گھروں میں اگر بیٹھی ہیں، عاشقان رسول کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں اگر اذانوں کی، تو فوراً کام کاج چھوڑیں، اذان کا جواب دیجئے اور ڈھیروں ڈھیر نیکیاں کمائیے. بتائیے امامت کی شرائط کتنی ہیں؟ امامت کی 6 شرائط ہیں: مسلمان ہونا، عاقل ہونا، بالغ ہونا، مرد ہونا، قراءت اور معذور نہ ہونا. قراءت کا صحیح ہونا، مرد ہونا اور معذور نہ ہونا. امامت کی 6 شرائط ہیں میرے میٹھے پیارے اسلامی بھائیوں. غور سے سن لیجئے کہ اسلام کی بنیادی باتیں کتاب میں صفحہ نمبر 119 پہ یہ لکھا ہے، جو شخص شرعی معذور نہ ہو اس کے امام کے لیے 6 شرائط ہیں. نمبر 1 صحیح العقیدہ مسلمان ہونا. نمبر 2 بالغ ہونا. نمبر 3 عاقل ہونا یعنی عقل مند ہونا، پاگل نہ ہو وہ. مرد ہونا نمبر 4. نمبر 5 قراءت صحیح ہونا. اور نمبر 6 شرعی معذور نہ ہونا. جواب درست دے دیا ہے جناب. سوال ہے ہمارے مرکز العلیہ والوں سے، نجاست حکمیہ سے کیا مراد ہے؟ نجاست حکمیہ سے مراد وہ گندگی ہے اور نجاست ہے کہ جو بظاہر نظر تو نہیں آتے لیکن اس کو قرآن اور احادیث کے اندر جو ہے وہ نجاست قرار دیا گیا ہے. کوئی مثال؟ وضو اور غسل کا نہ ہونا، غسل کا نہ ہونا. جی، جیسے بے وضو ہونا یا غسل کی حاجت ہونا. نجاست حکمیہ وہ ہے جو نظر نہیں آتی، یعنی صرف شریعت کے حکم سے اسے ناپاکی کہتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. باری ہے ہمارے زمزم نگر والوں کی. نجاست حکمیہ سے پاک ہونے کا طریقہ کیا ہے؟ اگر وضو کی ضرورت ہو تو وضو کر لیا جائے، غسل کی ضرورت ہو غسل کر لیا جائے. جہاں وضو کرنا لازمی ہو وہاں وضو کر لیا جائے، جہاں غسل کی حاجت ہو وہاں غسل کر لیا جائے. جواب درست دے دیا ہے. زیارت قبور کے لیے سب سے افضل وقت کون سا ہے؟ قبرستان جو جاتے ہیں غور سے سن لیجئے کہ افضل وقت کون سا ہے. کوشش کریں کہ ان افضل اوقات میں جائیں. جی، اگر جمعہ کے دن ہو تو جمعہ سے پہلے، اور اگر ہفتہ کے دن ہو تو طلوع آفتاب تک، اور اگر جمعرات کے دن ہو تو ایک قول کے مطابق اول وقت میں اور ایک قول کے مطابق آخری وقت کے اندر. اور بھی کچھ راتیں ہیں. اور شب برات، شب قدر، عیدین کے موقع پر بھی جانا مستحب. اگر جمعہ کے دن کسی کو قبرستان جانا ہے تو نماز جمعہ سے پہلے جانا افضل ہے، اور ہفتے کے دن طلوع آفتاب تک جانا افضل ہے. جمعرات کو دن کے اول وقت میں اور بعض کے نزدیک آخر وقت میں افضل ہے. اسی طرح متبرک راتوں میں بھی زیارت افضل ہے، مثلا شب برات، شب قدر وغیرہ. یوں ہی عیدین کے دن یعنی دونوں عیدوں کے دن اور عشرہ ذوالحجہ میں بھی بہتر ہے. جواب درست دے دیا ہے. زیارت قبور کے لیے یہ افضل اوقات تو بتائے، دن کون سا افضل ہے؟ جمعہ. زیارت کے لیے سب سے افضل روز جمعہ کا دن ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. بہت خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جو اپنے ماں باپ کی، والدین کی، جن کے دنیا سے والدین چلے گئے، اور ان کی قبروں کی حاضری کو جاتے ہیں، فاتحہ پڑھنے جاتے ہیں. اور خاص طور پہ جمعے کے دن جایا کریں. روایتوں کا مفہوم ہے کہ جس نے اپنے والدین یا والدین میں سے کسی ایک کی قبر کو جمعے کو ان کی زیارت کی اور یاسین شریف پڑھی، اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت فرما دیتا ہے. اچھا، اب بتائیے غم دور کرنے اور عقل بڑھانے کا کیا نسخہ ہے؟ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنے کپڑوں کو صاف رکھے، صاف ستھرے کپڑے پہنے، اس کے غم کم ہوں گے، اور جو عطر استعمال کرے اس کی عقل بڑھے گی. کیا خوبصورت بات ہے کہ غم دور کیسے ہوں گے اور عقل کیسے بڑھے گی. امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں جو اپنا لباس صاف رکھے اس کے غم کم ہو جائیں گے، اور جو خوشبو لگائے اس کی عقل میں اضافہ ہو جائے گا. تو اب صاف ستھرے لباس پہنا کریں،
گندگی نہیں ہونی چاہیے، اور ہو سکے تو خوشبو لگائیں. عقل میں اضافہ ہوگا تو اس نیت سے بھی خوشبو لگا لیا کریں کہ عقل میں اضافہ ہوگا تو مزید علم دین حاصل کروں گا، تو انشاءاللہ خوشبو لگانے کی برکتیں بھی ملیں گی. امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کس انداز سے حدیث پاک کی تعظیم فرمایا کرتے تھے؟ امام مالک علیہ رحمہ جب حدیث بیان کرنے کا ارادہ کرتے تو وضو کر کے 2 رکعت نفل پڑھتے، اس کے بعد داڑھی مبارک میں کنگھی کرتے، خوشبو لگاتے اور اپنی مسند پر تشریف فرما ہو کر درس حدیث دیا کرتے تھے. جب آپ سے اس کی وجہ پوچھی گئی تو آپ علیہ رحمہ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے یہ بات سب سے زیادہ محبوب ہے کہ میں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کروں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. کیا بات ہے ہمارے اسلاف کی، احادیث کا کس قدر احترام کرتے تھے. اور آج جناب قرآن و حدیث کی بات کرتے ہوئے لوگ جس طرح کا حلیہ اپناتے ہیں، جس طرح کا انداز اپناتے ہیں، عامیانہ انداز میں جس کو کہیں کہ روڈ کے تھلوں پر بیٹھ کر مذاق میں قرآن اور حدیث کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، یہ وقت اور یہ اوقات اور یہ انداز درست نہیں ہے. جب اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہو تو بڑی تعظیم کے ساتھ ہو، بڑے احترام کے ساتھ ہو، اہتمام کے ساتھ ہو. ایسا نہ ہو کہ جس کو آپ کہیں کہ ہنسی مذاق کے اندر اور بالکل عامیانہ انداز میں. امید ہے آپ سمجھ رہے ہوں گے بزرگان دین کی ان تعظیم کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے، کیونکہ با ادب با نصیب، بے ادب بد نصیب. چلیں جناب 5 سوال ہو گئے ہیں. یہ لوگ تو غلطی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو کیوں نہ ذرا آپ سے کچھ مدنی سزا کے طور پر مدنی قافلے میں سفر کرا دیا جائے. سوال کا جواب درست دیں گے یا مدنی قافلے میں جائیں گے؟ اچھا دونوں کریں گے، یہ بڑی اچھی بات ہے. سب جواب بھی درست دیں گے اور مدنی قافلے میں بھی سفر کریں گے. کیا تحفہ دیں گے جناب؟ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی شائع کردہ نیک اعمال کے فضائل پر مشتمل 2000 سے زائد احادیث مبارکہ کا مستند مجموعہ جنت میں لے جانے والے اعمال مکتبۃ المدینہ پر موجود ہیں. مدنی چینل کے ناظرین آپ چاہیں تو اسے دعوت اسلامی .net سے یہ ڈاؤن لوڈ بھی ہو سکتی ہے. یہاں میں ایک اور بات بتاتا چلوں، یعنی مبلغین کے لیے یہ خزانہ ہے. میں بالکل مدنی مشورہ دوں گا، اگر اب تک اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں نے اس کتاب کو حاصل نہیں کیا، 2000 احادیث ود ریفرنس، یعنی خزانہ ہو گیا نا آپ کے پاس. اب حدیث بیان کرنا کتنا آسان ہو گیا. اس کے اندر موضوعات کے مطابق حدیث ہیں اور جنت میں لے جانے والے اعمال والی احادیث ہیں. ضرور حاصل کریں. یہ بتائیے وہ کون سے صحابی ہیں جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان کی عمر مبارک 350 سال یا 250 سال ہوئی؟ مدنی چینل کے ناظرین ایسے بھی ایک صحابی ہیں جن کی عمر روایتوں کے مطابق یا تو 350 سال یا 250 سال عمر تھی. جی دیکھیں کون بتاتے ہیں. جی مدینہ شریف سے ہمارے اسلام بھائی، یہ ان کو دیجیے گا. چلیں ان کے نام کی ایک مسجد بھی مدینہ منورہ میں ہے. سامنے کی چیز بعض اوقات رہ جاتی ہے. چلیں ابھی آپ کو یاد آ جائے گا، برابر والے کو موقع دیتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ. چلے جلدی سے مدنی قافلوں والے ان کو گرفتار کر لیں اور ان کو روانہ کر دیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت حسان بن ثابت. جلدی سے ان کو بھی مدنی قافلے میں سفر کرائیں جناب، آخری موقع دے رہے ہیں جناب. ایسے صحابی کون تھے جن کی عمر 250؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت سلیمان الفارسی. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست دے دیا ہے. فارس سے آئے اور بڑا خوبصورت ان کا واقعہ ہے کہ کس طرح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں پہنچے. بہرحال جواب درست ہو گیا ہے اور ان کو تحفہ دیا جائے. چلتے ہیں جناب اگلے سوالات کی طرف. 5 سوال سارے صحیح جواب. دونوں طرف کے اسلامی بھائی جانتے ہیں کہ غلطی کی گنجائش بہت تھوڑی ہے، اور چونکہ اگر آج کوئی بھی ٹیم پیچھے رہ گئی تو پھر انہوں نے گھر ہی جانا ہے. جناب باری ہے مرکز العالیہ والوں کی. امام مالک کے مرتب کردہ مجموعہ احادیث کا کیا نام ہے؟ موطا امام مالک. موطا امام مالک. جواب درست دے دیا ہے. آج زوردار سبحان اللہ کی آواز نہیں آ رہی. کیا کہیں گے مل کر؟ اینج تو نہ کرو نا، تو اسی سلسلہ کر رہے ہیں آپ جواب ہی نہیں دے رہے ہو. چلیں جناب حیدرآباد والوں کی باری ہے. امام مالک کس لقب سے مشہور ہیں؟ آج تو امام مالک کا ہی تذکرہ ہو رہا ہے. کیا بات ہے مدینے کی. سچے عاشق رسول. عالم مدینہ. آپ کو عالم مدینہ کہا جاتا تھا. جواب درست دے دیا ہے. کیا خوبصورت سوال ہے. بتائیے بلبل اپنے نغموں میں کیا کہتا ہے؟ آئے ہائے. فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون. پارہ 21 سورہ روم کی آیت نمبر 17 میں یہ ذکر موجود ہے کہ بلبل اپنے نغموں میں یوں گویا ہوتا ہے فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون.
ترجمہ کنزُل ایمان، تو اللہ کی پاکی بولو جب شام کرو اور جب صبح ہو، جواب درست دے دیا ہے۔ اچھا جناب، بلبل کی بات ہو گئی، بتائیے مینڈک اپنی تسبیح میں کیا کہتا ہے؟ ہائے ہائے، سبحان المعبود فی البراری والکفاری سبحان الملک الجبار، یعنی پاک ہے جنگلوں اور چٹیل میدانوں میں عظیم معبود، پاک ہے خدائے جبار، جواب درست دے دیا ہے۔ اب غور کیجئے، بلبل بھی رب کی تسبیح کرے، مینڈک بھی رب کی تسبیح کرے، اور ایک انسان ہے کہ وہ غافل رہے، یہ کتنی بری بات ہے۔ میرے میٹھے پیارے اسلامی بھائیوں، خدا را اپنی زبان کو تسبیح الہی سے تر رکھیے، اللہ کے ذکر سے تر رکھیے، ہر خشک و تر رب کی یاد میں ہے۔ بتائیے کہ اگر کوئی نماز پڑھنا بھول گیا ہے یا سو گیا ہے اور ظن غالب ہے کہ بتانے سے وہ پڑھ لے گا، تو اس کے لیے کیا حکم ہوگا؟ اس کو اٹھانا واجب ہے۔ کوئی سو رہا ہے یا نماز پڑھنا بھول گیا اور ظن غالب ہے کہ بتانے سے وہ پڑھ لے گا، تو اس پر واجب ہے کہ سوتے کو جگا دے اور بھولے ہوئے کو یاد دلا دے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ جب بھی بیٹا جواب دینا، ابھی تو ماشاءاللہ آپ آگے بھی جائیں گے، تخصص بھی آپ کر رہے ہیں، تھوڑا سا تفصیل میں جواب دیں، جائز ہے ناجائز ہے۔ اس کے ساتھ اگر اس عبارت کو دوبارہ دہرایا جائے تو جواب دینے والے کو سننے والے کو سمجھ آتا ہے کہ مسئلہ کیا بتایا گیا۔ یہ آئندہ بھی انشاءاللہ جب آپ دارالفتہ تک پہنچیں گے تو یہ انشاءاللہ امید ہے وہاں بھی آپ کو بتایا جائے گا۔ باری زمزم نگر والوں کی ہے، بتائیے شرعی مسافر کی مسافت کیا ہے؟ جو شخص اپنے شہر سے 57.5 میل یعنی 92 کلومیٹر کے ارادے سے نکلے اپنے وطن اقامت سے، وطن اصلی سے اپنے شہر سے باہر نکل جائے تو وہ مسافر کہلائے گا۔ شرعاً مسافر وہ ہے جو 57.5 میل تقریباً 92 کلومیٹر کے فاصلے تک جانے کے ارادے سے اپنے مقام اقامت مثلاً شہر یا گاؤں سے باہر ہو گیا، وہ شرعی مسافر ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ یہ شرعی مسافت کی مقدار ہے، پھر اس کی مزید تفصیل ہے کہ کتنی راتوں کے لیے وہ جا رہا ہے، کہاں ٹھہر رہا ہے، اس کی مزید تفصیل ہے۔ شرعی مسافت یہ ہے۔ اب بتائیں کہ اب جو سوال ہیں اس میں 3 آپشن بھی ہیں۔ جو شخص یہ درود پاک صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتا ہے تو وہ اپنے اوپر رحمت کے کتنے دروازے کھول لیتا ہے؟ 3 آپشن ہیں، 50 دروازے، 60 دروازے یا 70 دروازے۔ 70 دروازے۔ آپ نے کہا 70 دروازے، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ بتائیں کتنے دن سے زائد ناخن بڑھانا مکروہ تحریمی ہے؟ 40 دن۔ آپشن تھے 40 دن، 60 دن یا 80 دن۔ بغیر آپشن کے آپ نے جواب دیا 40 دن، اور بالکل ٹھیک جواب دیا ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ اب یہاں وہ اسلامی بھائی درس حاصل کریں جو اتنے لمبے لمبے ناخن، اسلامی بہنیں ناخن بڑھاتی ہیں، یاد رکھیں ناخن بڑھ جائیں تو اس گھر میں جہاں بھی ناخن بڑھتے ہیں نا، تنگ دستی آتی ہے۔ یہ یوں سمجھیے کہ اچھی بات نہیں ہے۔ 40 دن کے اندر اندر ناخن کٹوا لینے چاہیے۔ امید ہے کہ آج کے سلسلے کی برکت سے کچھ ناخن کٹ جائیں گے۔ اب 10واں سوال ہے مرکز العلیہ والوں سے۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 شہزادیاں تھیں، آپ کی سب سے بڑی شہزادی کا نام بتائیں۔ 3 آپشن ہیں، سیدتنا رقیہ، سیدتنا ام کلثوم، سیدتنا زینب، سیدتنا فاطمہ۔ چار میں سے بڑی صاحبزادی کون سی تھی؟ مدد بھی لے سکتے ہیں چاہے تو۔ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ نے کہا ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کوئی ہے جو اس کا جواب دیں؟ چلیں بھائی جائیں ذرا دیکھیں، مدد تو نہیں لی انہوں نے۔ اب ان کا جواب درست ہے یا مدنی قافلے کا کوئی مسافر بنتا ہے؟ کیا تحفہ دیں گے؟ درود السلام مع دیگر موضوعات پر مشتمل 63 بیانات کا مجموعہ گلدستہ درود السلام۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے کتنا عرصہ ہوا مدنی قافلے میں سفر نہیں کیا، اور ویسے بھی ذہنی آزمائش میں شامل ہونے والے جواب نہیں دے سکتے، ویسے بھی آپ کا جواب غلط ہے۔ تشریف رکھیں اور مدنی قافلے میں سفر کی تیاری کریں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کیا پتہ انہوں نے جواب دیا وہی درست ہو؟ ایسا نہیں ہے، آپ کا جواب درست ہے۔ سیدتنا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے بڑی صاحبزادی تھیں۔ آپ کو تحفہ ملے گا اور ان کو نمبر نہیں ملیں گے جناب۔ اب باری ہے
زمزم نگر حیدرآباد والوں کی. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کس صورت کے بارے میں فرمایا کہ وہ صورت تونگری یعنی خوشحالی کی صورت ہے, لہٰذا اسے پڑھو اور اپنی اولاد کو سکھاؤ؟ 3 آپشن ہیں, سورہ کوثر, سورہ انعام, سورہ واقعہ. مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی غور سے سنیے کہ وہ کون سی صورت ہے جو تونگری یعنی خوشحالی کی صورت ہے. سورہ واقعہ. آپ نے کہا سورہ واقعہ, جواب بالکل درست دے دیا ہے. جناب یہ سارے سوال جواب کے بعد زمزم نگر حیدرآباد والے کچھ آگے جاتے نظر آ رہے ہیں, مگر ابھی مقابلہ بہت باقی ہے. چلتے ہیں ہم اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی 18 نمبر ہیں لاہور مکی والوں کے, زمزم نگر حیدرآباد مکی والوں کے 20 نمبر ہیں. 2 نمبر کا فرق ہے. چلیں گے اگلے راؤنڈ کی طرف جس کا نام ہے عشق کے بول. جی عشق کے بول سیگمنٹ میں 5 اشعار ہیں. پہلا مصرع بھی پوچھا جا سکتا ہے یا دوسرا مصرع بھی, آپ نے پورے کرنے ہیں. پہلا شعر کی باری ہے مرکز الاولیاء لاہور والوں کی. جلوائے یار سے اس کو بسانا, یا اللہ میری جھولی بھر دے. ہے تیرا فرمان ادعونی, ہے یہ دعا ہو قبر نہ سونی, جلوہ یار سے اس کو بسانا, یا اللہ میری جھولی بھر دے. ہے تیرا فرما ادعونی, ہے یہ دعا ہو قبر نہ سونی, جلوہ یار سے اس کو بسانا, یا اللہ میری جھولی بھر دے. جواب درست دے دیا ہے. رنج و علم نے مجھ کو مارا, یا اللہ میری جھولی بھر دے. حاضر در ہوں میں دکھ یارا, یا رب تیرا ہی ہے سہارا. رنج و علم نے مجھ کو مارا, رنج و علم نے مجھ کو مارا, یا اللہ میری جھولی بھر دے, یا اللہ میری جھولی بھر دے. اگر آپ کا جواب غلط ہوتا تو سیکنڈز تو ختم ہو گئے. پہلے میں نے مشورہ دیا تھا کہ جب بھی آپ نے طرز میں شعر سنانا ہو آپ پہلے نثر میں سنا دیں, وہ درست ہو پھر بے شک طرز میں سنا دیں, ورنہ آپ کو دوسرا کوئی چانس نہیں ملے گا. بہرحال شعر بالکل درست سنا دیا ہے. اس دن سے تیرے سر حشر کہیں کاش حضور, اس دن سے تیرے سر حشر کہیں کاش حضور. چاہیں تو مدد بھی لے سکتے ہیں. ساتھ عطار کو جنت میں رکھوں گا, ساتھ عطار کو جنت میں رکھوں گا یا رب. جواب درست دے دیا ہے. کاش ہر سال مدینے کی بہاریں دیکھوں. آئے ہائے. کاش ہر سال مدینے کی بہاریں دیکھوں, گنبد سبز کا بھی دیدار کروں گا یا رب. سبز گنبد کا بھی دیدار کروں گا یا رب. جواب درست ہے. گناہ گاروں کا روز محشر شفیع خیر الانام ہوگا. دلہن شفاعت بنے گی, دولہا نبی علیہ السلام ہوگا. دلہن شفاعت بنے گی, دولہا نبی علیہ السلام ہوگا. جواب درست ہے. وہی ہے شافع, وہی مشفع, اسی شفاعت سے کام ہوگا. ہماری بگڑی بنے گی اس دن, وہی مدار المحام ہوگا. ہماری بگڑی بنے گی اس دن, وہی مدار المحام ہوگا. جواب یہ بھی درست ہے. ان کی جبین نور پہ زلف سیاہ بکھر گئی. جمع ہے ایک وقت میں ضد صبح و شام دو. جمع ہے ایک وقت میں ضد صبح و شام دو. جواب یہ بھی درست ہے. چاند سے ان کے چہرے پہ گیسوئے مشک فام دو. دن ہے کھلا ہوا مگر زلف دوتا ہے شام دو. کچھ ٹھیک کیجئے. دن ہے کھلا ہوا مگر وقت سحر ہے شام دو. جی دن ہے کھلا ہوا مگر وقت سحر ہے شام دو. جواب درست ہے ذکر میرے لب پہ ہر صبح و شام تیرا. میں کیا ہوں ساری خلقت لیتی ہے نام. ہائے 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 ہائے, کیا خوبصورت بات کی ہے. ذکر میرے لب پہ ہر صبح و شام تیرا, میں کیا ہوں ساری خلقت لیتی ہے نام تیرا. کیا بات ہے. جواب بالکل درست ہے. ہر چیز کا تو ناظر اور ہر مقام حاضر,
ظاہر میں ہے اگرچہ طیبہ مقام تیرا. ظاہر میں ہے اگرچہ طیبہ مقام تیرا. جواب یہ بھی درست ہے. کیا بات ہے. مدنی چینل والے بھی بڑے خوبصورت خوبصورت شعر ڈھونڈ کر آتے ہیں. چلیں جناب آپ کی باری ہے. آپ میں سے کوئی شعر سنائیں گے؟ کون سنائیں گے؟ ہاں. صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا. پہلا مصرع سنائیں گے. صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا. جی کیا تحفہ دیں گے؟ متبرک مقدس پانی، آئے غسل خانہ کعبہ، غسل گنبد خضرا، غسل موئے مبارک، بارش مدینہ، غسل مزار غوث پاک اور بیر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چلیں جناب اس کی تو پانی ملنے کی خوشی میں 30 دن مدنی قافلہ بھی دینا چاہیے. جی آسما خان زمیں خان زمانہ مہمان. پورا کریں شعر. آسما خان زمیں خان زمانہ مہمان، صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا. کیا آپ کہاں سے ہیں؟ اپنا نام بتائیں. ملتان سے. کیا کرنے آئے یہاں پر آپ؟ میں مدنی انعامات مدنی قافلہ کو ہے. کیا بات ہے. کتنے پیارے انداز میں جواب دیا اور شعر کتنا خوبصورت ہے. آسما خان زمیں خان زمانہ مہمان. یہ پوری دنیا دسترخوان ہے اور گویا سارا زمانہ جو ہے اس میں مہمان ہے. اور اس دسترخوان پر جو مہمان ہیں اس کے میزبان کون ہیں؟ صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا. کیا بات ہے. امام اہل سنت کی بہت خوبصورت جواب دیا. اگر طرز میں سنائیں تو کیا بات ہے مدینے کی. آسمان خان زمین خان زمانہ مہمان، آسمان خان زمین خان زمانہ مہمان، صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا، صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا. چینل کے ناظرین 2 سیگمنٹ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ مقابلہ باب الاسلام سندھ میں ہے یا پنجاب تک پہنچ چکا ہے. دکھائیے جناب اسکور بورڈ. 30 نمبر ہیں حیدرآباد مکی کے زمزم نگر کے اور 28 نمبر ہیں مرکز الاولیاء لاہور مکی کے. 2 نمبر کے فرق سے آگے ہیں حیدرآباد والے، مگر دیکھنا ہے کہ آخر تک آگے رہتے ہیں کہ نہیں. اب بہت خوبصورت سیگمنٹ جو نیا اضافہ ہے ذہنی آزمائش میں. درست کیجئے. کیا درست کرنا ہے آپ کو بتاتے ہیں. آئیے شروع کرتے ہیں. درست کیجئے. جی بندی چل کے ناظرین 4 الفاظ ہوں گے ان کلرز کے پیچھے اور آپ نے رنگ پسند کرنا ہے اور اس کے پیچھے جو لفظ ٹوٹا پھوٹا ہوا ہوگا کچھ آگے پیچھے ہوگا آپ نے اس لفظ کو کمپلیٹ کرنا ہے. آئیے مرکز الاولیاء والوں کو 4 رنگ دکھائے جائیں. سبز، نیلا، پیلا یا سفید. گرین، بلو، یلو یا وائٹ. نیلا. نیلا. چلیں جناب ذہنی آزمائش کا کلر بھی نیلا، گنبد غوث پاک کا رنگ بھی نیلا. اب بتائیے اس کے پیچھے کیا ہے. بڑا آسان سا لگ رہا ہے جناب. اکتالیس سیکنڈ ہیں آپ کے پاس. اگر کوئی اشارہ لینا چاہیں تو آج آپ کو اشارہ بھی دیا جائے گا مگر 1 نمبر کم ہو جائے گا. اشارہ چاہیں تو میں اشارہ دے سکتا ہوں. سیکنڈز ختم ہو رہے ہیں. یہ مدد کی طرف جائیں گے. مدد کی طرف جائیں گے. جی جناب کون مدد کریں گے؟ مدد وہ کریں گے جو ذہنی آزمائش کے سلسلے میں شامل نہ ہوں. یہ ہمارا اصول یاد رکھیں. اور مددگار واپس بیٹھ گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اشارہ لے لیتے تو میں یہ اشارہ دیتا کہ یہ ایک باطنی بیماری ہے. دوبارہ دکھائیے ذرا اسکرین پر.
ہاں، اور یہ ہے حب مداح. یہ کیا ہے یہ میں بتا دیتا ہوں مدنی چینل کے ناظرین. کسی کام پر لوگوں کی طرف سے کی جانے والی تعریف کو پسند کرنا یا اس بات کی خواہش کرنا کہ فلاں کام پر لوگ میری تعریف کریں، مجھے عزت دیں، یہ حب مداح کہلاتا ہے. اور یہ باطنی بیماری ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے. اور اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو باطنی بیماریوں کی معلومات، بڑی پیاری کتاب ہے، مکتبۃ المدینہ سے حاصل کریں. dawatIslami.net سے آپ اسے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اگر یہ کتاب موجود ہو تو مدنی چینل کی اسکرین پر دکھائی بھی جائے. جناب باری ہے زمزم نگر والوں کی، آئیے رنگ پسند کیجیے. سبز رنگ. جی ریاکاری. انہوں نے کہا یہ ہے ریاکاری. جناب دکھائیے، 10 سیکنڈ سے پہلے انہوں نے بوجھ لیا ہے. کیا صحیح بوجھا ہے؟ ریاکاری جواب درست دے دیا ہے. باطنی گناہوں میں سے ایک گناہ ریاکاری بھی ہے، اور یہ ایک کتاب بھی ہے مکتبۃ المدینہ کی اس موضوع پر. اللہ عز و جل کی رضا کے علاوہ کسی اور نیت یا ارادے سے عبادت کرنا ریاکاری ہے. مثلاً لوگوں پر اپنی عبادت گزاری کی دھاک بٹھانا، مقصود یہ ہو کہ لوگ اس کی تعریف کریں اور عزت دیں اور اس کی خدمت میں مال پیش کریں. باہر شریعت میں ریاکاری کی یہ تعریف موجود ہے. اس ٹاپک پر یہ پوری کتاب ضرور پڑھیے اور پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. جواب درست دے کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. مرکز الاولیاء والوں کی باری ہے. نمبر دکھائیں بھائی، کلر دکھائیں. یلو یا وائٹ؟ یلو. یلو، پیلا رنگ. نیلے کے بعد پیلا، کیا بات ہے بھائی. اب تو مدد بھی نہیں لے سکتے. آرام سے غور کیجیے، ابھی 20-22 سیکنڈ ہیں. اشارہ لینا چاہیں گے تو ایک اشارہ ملے گا کہ جس سے آپ کا 1 نمبر کم ہو جائے. آپ مدد نہیں لے سکتے. اشارہ یہ ہے کہ یہ مکہ پاک کی ایک جگہ کا نام ہے. اور اب ٹائم آپ کے پاس ختم ہو گیا. جی مروہ. مروہ، انہوں نے کہا ہے مروہ. بتائیے کیا جواب درست ہے؟ جواب درست ہو گیا ہے اشارے کے بعد. تو 1 نمبر حاصل کر لیا ہے مدنی چینل کے ناظرین. باری اب ہے زمزم نگر والوں کی. انہیں رنگ نہ بتائیں، سوال بتا دیں. آپ مدد لے سکتے ہیں، آپ کے پاس مدد کا آپشن بھی ہے. آپ اشارہ بھی لے سکتے ہیں، مگر مدد ان سے لیں گے کہ جو ذہنی آزمائش میں نہیں ہیں، کسی بھی سیگمنٹ میں نہیں ہیں. سیکنڈز باقی ہیں، غور بھی کر سکتے ہیں. مدد کا آپشن بچا بھی سکتے ہیں. 7 سیکنڈ ہیں. مدد کی طرف جائیں گے. جی کس سے مدد لیں گے؟ ان سے. جی کھڑے ہو جائیں بھائی. یہ ذہنی آزمائش میں تو نہیں ہے نا بیٹا کسی سیگمنٹ میں. چلیں جناب، مدد ملتی ہے یا نہیں ملتی ہے دیکھنا یہ ہے. جی مستجاب. آپ نے کہا مستجاب. جناب دکھائیے اسکرین پر جواب درست ہے کہ نہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. کیا تحفہ دیں گے انہیں؟ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی شائع کردہ بہت ہی خوبصورت کتاب قرآنی واقعات و عجائبات پر مشتمل عجائب القرآن مع غرائب القرآن. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ بہت خوبصورت کتاب ہے مدنی چینل کے ناظرین. اس کا انگلش ٹرانسلیشن بھی ہو چکا ہے. قرآنی واقعات پڑھنے ہوں، کس طرح کے ہسٹوریکل واقعات ہیں، بڑی دلچسپ کتاب ہے. اسے حاصل کیجئے. حیدرآباد والوں کو مدد بھی کام آ گئی ہے. چلنا ہوگا ہمیں اسکور بورڈ کی طرف. فرق کچھ اور بڑھ گیا ہے ناظرین. آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
34 نمبر. 34 نمبر ہیں حیدرآباد مکی کے. 29 نمبر ہیں مرکز الاولیاء لاہور کے. اب فرق 5 نمبر کا ہو گیا مدنی چینل کے ناظرین. جو فرق پہلے 2 نمبر کا تھا. اب باری ہے اگلے سیگمنٹ کی جس کا نام ہے قرآنی معلومات. جی جناب, قرآنی معلومات سیگمنٹ شروع کرتے ہیں. 2 سوال ہوں گے اور اس کے بھی 2 نمبر ہوں گے. باری ہے مرکز الاولیاء والوں کی. سوال یہ ہے, جس درخت کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی وہ سوکھا ہوا تھا, مگر اس درخت میں پھل کیسے لگے اور وہاں نہر کس طرح جاری ہوئی؟ حضرت جبریل علیہ السلام جو کہتے ہیں بی مریم رضی اللہ عنہا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تھے اور انہوں نے وہاں پر جو ہے وہ درخت کے جو ہے وہ اس کو پر مارا, جس کی وجہ سے وہ درخت ہرا بھرا ہو گیا اور پھل دینے لگ گیا, اور ساتھ ہی وہاں سے جو نہر بھی جاری ہو گئی. نہر کیسے جاری ہوئی؟ زمین پہ پاؤں مارا تو نہر جاری ہو گئی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے وقت حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ ایک سنسان زمین میں کھجور کے سوکھے درخت کے نیچے بیٹھی ہوئی تھیں جہاں کھانے پینے کا کوئی سامان نہیں تھا. ناگہاں حضرت جبریل علیہ السلام اتر پڑے اور اپنی ایڑی زمین پر مار کر ایک نہر جاری کر دی, اور اچانک کھجور کا سوکھا درخت ہرا بھرا ہو کر پختہ پھل لایا. جواب ان کا درست مان رہے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سب سے پہلی تقریر کس عمر میں اور کیا تھی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابھی جھولے میں تھے کہ آپ نے اپنی والدہ کی پاک دامنی کی, آپ نے بنی اسرائیل کو اپنے نبی ہونے کی خبر دینے کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی کرنے, زکوٰۃ دینے اور ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرنے کی تاکید فرمائی اور اپنے والدہ کی پاک دامنی کی بیان فرمائی. سورہ مریم پارہ 16 آیت نمبر 29 میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو وہ سب سے پہلی تقریر ہے اس کا گویا کچھ خلاصہ موجود ہے. میں ترجمہ پڑھ دیتا ہوں, ترجمہ کنز الایمان. اس پر مریم نے بچے کی طرف اشارہ کیا. وہ بولے ہم کیسے بات کریں اس سے جو پالنے میں بچہ ہے. بچے نے فرمایا میں ہوں اللہ کا بندہ, اس نے مجھے کتاب دی اور مجھے غیب کی خبریں بتانے والا نبی کیا, اور اس نے مجھے مبارک کیا. میں کہیں ہوں اور مجھے نماز و زکوٰۃ کی تاکید فرمائی جب تک جیوں, اور اپنی ماں سے اچھا سلوک کرنے والا, اور مجھے زبردست بدبخت نہ کیا. جواب انہوں نے درست دے دیا ہے. جب بنی اسرائیل کی قوم نے حضرت مریم پر تہمت لگائی تو آپ کی پاک دامنی کی گواہی کس نے دی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود اپنے والدہ کے پاک دامنی کی گواہی دی. کہاں دی؟ آپ جب پنگوڑے کے اندر ابھی آپ جھولے میں تھے کہ اپنی والدہ کی پاک دامنی کی گواہی دی. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے درمیان ہونے والے مناظرے میں حضرت ابراہیم نے کون سی دلیل پیش کی تھی جس سے نمرود بے بس ہو گیا تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میرا رب وہی ہے جو سورج کو مشرق سے لاتا ہے, اگر تو خدا ہے تو سورج کو ایک دن مغرب سے نکال دے. یہ سن کر نمرود مبہوت و حیران رہ گیا اور کچھ بھی نہ بول سکا. کیا خوبصورت بات کی کہ سن میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے, اگر تو خدا ہے تو ایک دن سورج کو مغرب سے نکال دے. اب نمرود کا اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا, وہ حیران ہو گیا, کچھ نہ بول سکا. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. قرآنی معلومات میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ قرآن پڑھے تو صحیح, سمجھے تو صحیح. اور ابھی جو کتاب تحفے میں دی گئی عجائب القرآن غرائب القرآن, شاندار کتاب, ہمارے علماء کا احسان ہے کہ قرآنی واقعات آسان اردو میں ہمارے لیے عطا کر دیے. اس کو پڑھیے. تفسیر صراط الجنان مکتبۃ المدینہ نے شائع کر دی ہے. اس میں بہت آسان اردو میں یہ کتابوں میں قرآن پاک کے واقعات اور ترجمہ موجود ہے, تو اسے حاصل کریں. dawatIslami.net سے ڈاؤن لوڈ کریں اور قرآن کے نور سے اپنے دلوں کو منور کریں. آئیے چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف کہ قرآنی معلومات کے بعد ہمارا سلسلہ کہاں تک پہنچا ہے. 38 نمبر ہیں حیدرآباد مکی کے, 33 نمبر ہیں مرکز الاولیاء کے, 5 نمبر کا یہ فرق کم نہیں ہو پا رہا. ناظرین اب باری ہے سیگمنٹ جس کا نام ہے انتخاب کیجئے. جی انتخاب کیجئے سیگمنٹ کے اندر 4 آپشن ہوں گے. ہمارے اعلیٰ حضرت, ہمارے امیر اہل سنت, مدنی گلدستہ یا مدنی کسوٹی. اب آپ کے نصیب ہیں کہ دونوں کے نمبر الگ الگ ہوں گے اور ایک ہی موقع ملے گا, 2 موقع نہیں ملیں گے. ایک موقع میں ہو سکتا ہے دونوں کے پاس ایک ہی سیگمنٹ آ جائے, ہو سکتا ہے الگ الگ بھی آ جائے. باری ہے مرکز الاولیاء والوں کی, 4 نمبر انہیں بتائے جائیں.
चाहتے क्या है वैसे, क्या आना चाहिए, तमन्ना क्या है? आला हजरत। आए हाय, आला हजरत की बारगाह में हाजिरी देना चाहते हैं। अब नंबर बताइए जनाब। नंबर बताने में इतने मशवरे होते हैं? 2 नंबर। 2 नंबर के पीछे बताइए कौन सा सेगमेंट है जनाब? हमारे अमीर अहले सुन्नत, सुभान अल्लाह। चले जनाब, आला हजरत नहीं तो आशिक आला हजरत की बात करते हैं। 2 सवाल हैं और 5 नंबर हैं उसमें। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के नाम के साथ ज़ियाई निस्बत क्यों लगाई जाती है? क्योंकि अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के पीर मुर्शिद का नाम मौलाना ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, उसी की निस्बत से अमीर अहले सुन्नत अपने नाम के साथ ज़ियाई निस्बत लगाते हैं। जी जनाब, कुतुब मदीना मौलाना ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह हमारे अमीर अहले सुन्नत के मुर्शिद हैं। इसी निस्बत से आप अपने साथ निस्बत से ज़ियाई लगाते हैं, कहलाते हैं। जवाब दुरुस्त है। अमीर अहले सुन्नत के वालिद मोहतरम का विसाल किस सबब से हुआ और कब हुआ? हज के मौका पर मीना के अंदर सख्त लू चली थी, जिसमें कई हुज्जाज कराम शहीद हो गए थे। उसी लू की वजह से मेरे अहले सुन्नत के वालिद मोहतरम जो हैं वो हस्पताल में चले गए बीमार होने की वजह से, और उसके बाद आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह का इसी सबब से इंतकाल हो गया। गर्मी सन कौन सा था? 1370 हिजरी। 1370 सने हिजरी में हज के अय्याम में मिना में सख्त लू चढ़ी, जिसकी वजह से कई हुज्जाज फौत हो गए। उन्हीं में हाजी अब्दुर रहमान अलैह रहमतुल मन्नान जो हमारे अमीर अहले सुन्नत के वालिद मोहतरम हैं, मुख्तसर अलालत के बाद इस दुनिया से रुखसत हुए। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। 5 के 5 नंबर मरकजुल औलिया वालों ने हासिल किए हैं। अमीर अहले सुन्नत के बारे में कुछ आपसे भी सवाल करें? चलें जनाब। अमीर अहले सुन्नत के वालिद मोहतरम हाजी अब्दुर रहमान अलैह रहमा जब कसीदा गौसिया पढ़ते थे तो क्या बरकत जाहिर होती थी। हाय हाय, हमारे पीरो मुर्शिद के वालिद मोहतरम की भी क्या बात है। क्या तोहफा देंगे भाई? बात चूंकि मदनी की हो रही है और तस्बीह मदीना, तस्बीह मदीना तोहफे में मिलने जा रही है जनाब। जी, जब अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के वालिद मोहतरम कसीदा बुर्दा शरीफ पढ़ते थे तो आपकी चारपाई जमीन से बुलंद हो जाया करती थी। आपकी चारपाई जिस पर आप बैठकर कसीदा गौसिया पढ़ते तो उनकी चारपाई जमीन से बुलंद हो जाती थी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, बारी है जमजम नगर हैदराबाद वालों की। आप क्या चाहते हैं कि क्या नंबर आ जाए? जी, 4 में से क्या तस्किरा चाहते हैं? आला हजरत। आला हजरत की बारगाह में ये भी हाजिरी देना चाहते हैं जनाब। नंबर दिखाइए स्क्रीन पर। नंबर 1 नंबर के पीछे क्या सवाल है? हमारे आला हजरत, सुभान अल्लाह। जी, बारी आपकी है। 2 सवाल होंगे। आला हजरत ने कितनी, अच्छा, आला हजरत ने कमोबेश कितने उलूम पर कलम उठाया? 55 उलूम पर आपने दस्तरत हासिल की। उस वक्त के हिसाब से 55 थे, आजकल के हिसाब से तकरीबन 105 बनते हैं। तस्करा इमाम अहमद रजा में हमारे पास 50 उलूम लिखे हैं। इनका कहना यह है कि उस ज़माने में 55 उलूम, बाद में तो वाकई बहुत सारे उलूम जिसको कहते हैं आश्कार हुए। क्या इनका जवाब कुछ दुरुस्त माना जाएगा? इस जवाब पर इन्हें 2 नंबर दिए जा रहे हैं। इन्होंने किसी और किताब के हवाले से चूंकि बताया है। बहरहाल तस्करा इमाम अहमद रजा जो मकतबतुल मदीना का शाया शुदा अमीर अहले सुन्नत रिसाला है, उसमें 50 उलूम। और बुजुर्गान दीन ने बड़ी प्यारी बात लिखी कि आला हजरत को कितने उलूम मालूम थे ना, ये हमें नहीं मालूम, क्योंकि उनसे जिस इल्म के बारे में सवाल किया गया उन्होंने जवाब दे दिया। जिस जबान में सवाल किया गया उसी जबान में जवाब दिया। आपसे फारसी में सवाल हुआ, आपने फारसी में जवाब दिया। उर्दू में सवाल हुआ, उर्दू में जवाब दिया। अरबी में सवाल हुआ, अरबी में जवाब दिया। अंग्रेजी में सवाल हुआ, अंग्रेजी में जवाब दिया। तो इमाम अहले सुन्नत जो है उनकी क्या शान है, सुभान अल्लाह। बारी है दूसरे सवाल की। सेगमेंट है हमारे आला हजरत। बताइए, आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कितनी मुद्दत में कुरान मजीद हिफ्ज किया? और जब हिफ्ज करते थे तो वो औकात क्या होते थे? एक माह में रमज़ानुल मुबारक के महीने में असर से मगरिब तक आप कुरान पाक पढ़ा करते थे। ईशा की सुन्नतों से लेकर फ़राइज़ तक कुरान पाक दोहराया करते थे।
سید ایوب علی صاحب فرماتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے اس روز سے دور شروع کر دیا، یعنی حفظ قرآن شروع کر دیا، جس وقت غالباً عشاء کا وضو فرمانے کے بعد سے جماعت قائم ہونے تک مخصوص تھا، جس کا وقت جو تھا روزانہ ایک پارہ یاد فرما لیا کرتے، یہاں تک کہ 30ویں روز 30واں پارہ یاد فرما لیا۔ ایک مہینے کے اندر پورا قرآن یاد کر لینا اعلیٰ حضرت کی شاندار کرامت ہے۔ جواب درست دے دیا ہے جناب، کیا بات ہے امام اہل سنت کی۔ یعنی اگر دوسرے لفظوں میں سمجھا جائے کہ عشاء کے وضو سے عشاء کی جماعت کے درمیان اگر آدھے گھنٹے کا وقت بھی مان لیا جائے تو 15 گھنٹے بنتے ہیں 30 دنوں میں۔ امام اہل سنت نے 30 دنوں میں نہیں 15 گھنٹوں میں قرآن پاک یاد کیا ہے۔ کیا بات ہے امام اہل سنت کی، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں۔ جواب درست دے کر یہ نمبر بھی 2 حاصل کیے ہیں۔ یہ شعر اگر سنا دیں، ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم۔ جی، ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے۔ جناب آئیے مدنی چل کے ناظرین کچھ نعت خوانی بھی کرتے ہیں، آپ کی کالز بھی لیتے ہیں، آپ کو تھوڑی دیر میں سکور بورڈ بھی دکھاتے ہیں۔ نعت خواں اسلام بھائی سے گزارش ہے کہ اوپر تشریف لائیں اور ہمیں پیاری پیاری سی نعت شریف بھی سنائیں، پھر آپ کی کالز ہوں گی اور پھر انشاءاللہ بقیہ مقابلے کو بھی لے کر آگے چلیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، پڑھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ مدینہ یاد آیا آیا، مدینہ یاد آیا آیا، مدینہ یاد آیا آیا، مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے۔ بڑی غریبی ہے یا رسول اللہ، بڑی غریبی ہے، مجبور ہو گئے ہیں تمہارے در سے، بہت دور ہو گئے ہم، جو حکم ہو تو مدینہ گھومنے آئے، دیار پاک کی دیوار چومنے آئے، مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے۔ میں آؤں مدینے، میری اوقات نہیں ہے، گھر آپ بلا لے تو بڑی بات نہیں ہے، مدینہ یاد آیا آیا، مدینہ یاد آیا آیا، مدینہ یاد آیا ہے، بلا
مدینے میں مدینہ یاد آیا آیا مدینہ یاد آیا آیا مدینہ یاد آیا ہے یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا ایک بار بھی دکھا دو آقا مجھے مدینہ بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا بلا لو میں غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ بے شبیر و شب فاطمہ ہے مدینے میں مدینہ یاد آیا آیا مدینہ یاد آیا ہے نہ دولت دے نہ ثروت دے مجھے بس یہ سعادت دے تیرے قدموں میں مر جاؤں میں رو رو کر مدینے میں مدینہ یاد آیا آیا مدینہ یاد آیا ہے نہ ہو مایوس دیوانوں پکارے جاؤ تم ان کو بلائے کہ تمہیں بھی ایک دن سرور مدینے میں مدینہ یاد آیا ہے مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے ہے پیارا مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے ہے پیارا کہ رہتے ہیں میرے آقا میرے سرور مدینے میں کہ رہتے ہیں میرے آقا میرے سرور مدینے میں مدینہ یاد آیا ہے کیا بات ہے مدینہ منورہ کی میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں. دنیا میں کوئی ایسا شہر ہو تو بتا دیجئے جس کی یاد میں کروڑوں آنکھیں اشکبار رہتی ہوں.
करोड़ों दिल बेकरार रहते हों, जिसका तस्करा हो तो आशिकों की आंखें भीग जाती हैं, बार बार देखने के बावजूद प्यास है कि बुझती नहीं, बढ़ जाती है, तड़प बढ़ जाती है, दिल मचल जाता है, और क्यों ना मचले और क्यों ना तड़पें कि सब कुछ हमारे वहीं पर तो हैं, हमारे आका हैं जो वहाँ पर। अमीर अहले सुन्नत ने गोया वजाहत कर दी ना कि मदीना इसलिए अत्तार जानो दिल से है प्यारा कि रहते हैं मेरे आका मेरे सरवर मदीने में। एक शायर क्या खूब लिखते हैं, गर खुशी चाहिए तो मदीने चलो, जिंदगी चाहिए तो मदीने चलो, सारी मस्ती मदीने की गलियों में है, कैफ सारे का सारा मदीने में है। अल्लाह करीम हमें याद मदीना में तड़पता, याद मदीना में मचलता हुआ, याद मदीना में आंसू बहाता हुआ ज़िंदा रखे, और रब्बे करीम हमें बार बार हज़ार बार मदीना मुनव्वरा की बार बार बाअदब हाज़री अता फरमाए, मकबूल हाज़रियाँ हमारा मुकद्दर बन जाएँ, और जब दमे आखिर हो ईमान और आफ़ियत के साथ मीठे मदीने ही में रब्बे करीम हमें मौत अता फरमाए, जन्नतुल बकी हम सब का मुकद्दर बन जाए। काश ये दुआएं हम सब के हक़ में कबूल हों। आइए कुछ कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Muhammad Ali Atari from Markazul Awliya Lahore. MashaAllah, Haji Saab, you are looking awesome. And this great silsila of Madani channel, Zehni Azmai Season 7 is a very good platform to learn the basic knowledge of Islam. Alhamdulillah, Haji Saab, my Markazul Awliya Lahore Makki team and Hyderabad Zamzam Nagar Makki team, both teams are here, and I hope which team will perform good, that will be the winner of this competition. Yes, always. Actually, those teams are here because they want to learn Deen Islam and they want to spread the knowledge of Islam. And unfortunately, we have no choice to take both teams towards the quarter-final. That's why one team must, go back and another team will go to the quarter-final. Right now, the team of Zamzam Nagar Hyderabad doing well. Anyway, our best wishes with Allah, Markazul Awliya Lahore also. हमारे साथ रुकने शूरा वो भी मरकज़ुल औलिया से ही ताल्लुक़ रखते हैं, हाजी मंसूर रज़ा अत्तारी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मंसूर भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। अब्दुल हबीब भाई अल्लाह खुश रखे, आपको सलामत रखे। मरहबा कहेंगे हमारे सिलसिले ज़हनी आज़माइश में, आपने करम फरमाया। आज मरकज़ुल औलिया की टीम हमारे दरमियान है और कुछ आंखें इनकी अश्क बार हैं, कुछ नंबर अभी पीछे हैं मगर अभी 2 सेगमेंट भी बाकी हैं। ज़हनी आज़माइश के बारे में कुछ फरमाना चाहें और साथ साथ हम हमारे मदनी चैनल के नाज़रीन को ये बताते चलें कि ये रुकन शूरा जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, हाजी मंसूर रज़ा अत्तारी, ये माशाअल्लाह वो रुकन शूरा है जिनके पास अब शूरा की तरफ से मदनी इनामात की ज़िम्मेदारी है। तो मदनी इनामात ये बहुत अहम तरीन शोबा है, तो हम चाहेंगे कि हमारे रुकन शूरा कुछ मदनी इनामात के हवाले से भी हमें मदनी फूल अता फरमाएँ। जी हुज़ूर। माशाअल्लाह अज़्ज़वजल, ज़हनी आज़माइश का ये जो 7वां सीज़न है, ये धूमधाम से अपनी मंजिल की जानिब बढ़ रहा है। अल्लाह तबारक व तआला इसे कामयाबी और बरकतें अता फरमाए, आमीन। यानी आज इस मौके पर मैं हाज़रीन और मदनी चैनल के नाज़रीन को ज़बान की आफात में से एक आफत झूठ के बारे में कुछ अर्ज़ करना चाहूँगा कि आप जानते हैं कि झूठ बहुत आम होता चला जा रहा है। यानी बहुत सारे मौक़ों पर अगर निगाह डाली जाए, यानी माली फ़वाइद हासिल करने के लिए, हमदर्दियाँ लेने के लिए, दीनी दुनियावी ओहदे की हिर्स, बच्चों को बहलाते वक्त कारोबारी लेन देन, खुशी गमी, यानी अब्दुल हबीब भाई अब गौर फरमाएं कि झूठी गवाही, झूठी किस्में तक, अलग छोटा बड़े को, बड़ा छोटे को, बहन भाई से, भाई बहन से, ये बहुत सारे मौक़ों पर जो है ये झूठ जो है ये बोला जा रहा है। अल्लाह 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 अल्लाह। और ये बड़ों से आदत बतदरीज छोटों में भी मुंतकिल होती चली जा रही है। मुझे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस करीमा के यानी मोमिन में 2 खसलतें जमा नहीं हो सकती, एक बुखल और दूसरा झूठ। तो लिहाजा मैं हाज़रीन और मदनी चैनल के नाज़रीन से गुजारिश करूंगा कि काश हम सब झूठ से बचें और बचाएं, आमीन। और बस सच सच और सच बोलें। वाह।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया, मेरे हादी, मेरे रहनुमा, जो हमारी अखलाकी और किरदारी तरबियत के हवाले से कोड़ते ही रहते हैं, तो ये उन्होंने वो मदनी इनामात का ये गुलदस्ता, ये प्यारे प्यारे रिसाले जो मुख्तलिफ शोबाजात में आ चुके हैं, अगर अब्दुल हबीब भाई ज़ियारत भी करवा दें। जी जी, मेरे हाथ में मदनी इनामात का रिसाला मौजूद है, आप जारी रखिए। जी माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल। ये अब्दुल हबीब भाई रुकन शुरा के हाथ में जो हम रिसाला देख रहे हैं, ये इस्लामी भाइयों के लिए 72 मदनी इनामात का बहुत ही प्यारा गुलदस्ता है। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने इसके अंदर भी यानी कि हमें झूठ से बचने की तरगीब दिलाई है। तो मुख्तलिफ ज़बानों के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह इज़्ज़ा वजल मदनी चैनल के ऊपर ये 72 मदनी इनामात नामे रिसाले की झलकियां जो है आप देख रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी बहनों के लिए भी मदनी इनामात का रिसाला अलग है, 63 हैं। इस तरह जामियातुल मदीना लिल बनीन, लिल बनात के लिए अलग हैं, मदनी मुन्नों के लिए अलग हैं, डेफ खसूसी इस्लामी भाइयों के लिए अलग हैं, हज उम्रा मक्के मदीना चुमने वालों के लिए मदनी इनामात अलग हैं। क्या बात है, क्या बात है। तो लिहाजा एक बेहतरीन मौका है, आज हमारा जो एक बेहतरीन मुकाबला भी जारी व सारी है कि आज ही ऐसा हो कि हाज़रीन और मदनी चैनल के नाज़रीन ये नीयत करें, ये इरादा करें कि अपने दिन भर का हिसाब व किताब करने के लिए एक बार इस रिसाले को देखें, इसको पढ़ें और कोई ख़ास अच्छा सा वक्त मुकर्रर कर लें और इस अमाल के हिसाब व किताब के लिए भी हम जो है जाने से पहले इसकी कुछ तैयारी करने में कामयाब हो जाएं। आमीन, मेरी आमीन, मुराद आमीन। फिक्र मदीना है, तो लिहाजा मैं ये गुजारिश करूंगा हम जो है झूठ से बचें और बचाएं और मदनी इनामात का रिसाला जो है ये पुर करने की नियत फरमाएं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, ये एक मदनी इनाम जो है हमारे रुकन शुरा ने हमारी तरबियत की है झूठ से बचने के हवाले से, ये 72 में से एक है। अगर आप ये 72 मदनी इनामात को सिर्फ पढ़ लेना तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि दावत इस्लामी चाहती क्या है, अमीर अहले सुन्नत किस तरह उम्मत की इस्लाह चाहते हैं। और जिस तरह हमारे रुकन शुरा ने फरमाया कि इस्लामी बहनों के लिए अलग हैं, मदनी मुन्नों के लिए अलग हैं, तो ये कहाँ से मिलेंगे आपको? करीबी मकतबतुल मदीना से हासिल कर लीजिए या फिर ऐसा कीजिए dawatislami.net से जाके डाउनलोड कीजिए और ज़रूर पढ़िए। तो आपने देखा कि कितनी सारी ज़बानों में इसके ट्रांसलेशन मौजूद हैं। आप एक बार पढ़ के अपने तासुरात ज़रूर दीजिए कि आपको ये लगा कैसा। आपको लगेगा कि हमने खुद ही इसको भरना शुरू करना चाहिए ताकि हमारी जिंदगी बेहतर हो जाए। जी हुजूर। यानी कि इस पर अमल करने वाले अगर हम गौर करें ना, यानी अमीर सुन्नत ने इसमें कितनी कितनी प्यारी तरगीबात इरशाद फरमाई हैं। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। यानी निगाहें को झुकाना चाहता है तो इसमें ये मदनी इनाम दर्ज है। पहले सफ के आदी बनना चाहता है तो इसमें अमीर सुन्नत ने देखिए हमारी तरबियत फरमाई है। यानी वालिदैन का मुतीव फरमा बरदार बनना चाहता है, इसमें सवाल अमीर सुन्नत ने लिखा है। तो यूं अगर हम गौर करते चले जाएं तो एक एक मदनी इनाम जो है ये हमारी अखलाकी और किरदारी हवाले से बेहतरीन जो है हमारा मददगार बन सकता है। बिल्कुल सही। और इस कलील जिंदगी में दुनिया में रहते हुए आखिरत की तैयारी करने का एक बेहतरीन मदनी नुस्खा है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बिल्कुल ठीक फरमाया। रुकन शुरा हाजी मंसूर जो मदनी इनामात के जिम्मेदार है, उनकी तरगीब सुनकर हमने मदनी इनामात पर अब अमल रोजाना, अब जो यहाँ मौजूद हैं वो तो नियत कर लें, अब रोजाना फिक्र मदीना करेंगे इंशाअल्लाह। मंसूर भाई कुछ और फरमाना चाहेंगे? मैं अब्दुल हबीब भाई की खिदमत में बस यही अर्ज करना चाहूँगा, यहाँ के मदनी चैनल की टीम को भी बोलना चाहूँगा, आपके अमले को भी बहुत ही प्यारा, मरकज़ औलिया की भी टीम है और हैदराबाद वाले भी हों, बहुत ही एक अच्छा और कंपटीशन चल रहा है जी। तो मैं दुआ को हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इस सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाए, आमीन, तरक्कियाँ उरूज अता फरमाए और आप सबकी कोशिशों को अल्लाह तबारक व तआला कबूल व मंजूर फरमाए। आमीन आमीन। बहुत बहुत ये बस अर्ज है निगरान शूरा के, और जो एक यहाँ पर नारा भी लगवाते हैं जी, और हमारा आज़म भी है कि झूठ के खिलाफ जंग जारी रहेगी इंशाअल्लाह। बहुत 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 शुक्रिया। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आपकी हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह, रुकने शूरा ने कितने प्यारे प्यारे मदनी फूल दिए हैं। आइए कुछ और कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं जी। वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हसन रज़ा अत्तारी है, मैं सरदाराबाद फैसलाबाद से बात कर रहा हूँ। सिलसिला ज़हनी आजमाइश बहुत अच्छा है, हमें बहुत इल्म दीन सीखने को मिलता है। अल्लाह ताला दावत इस्लामी को तरक्कियाँ अता फरमाए। अब्दुल हबीब भाई, आपसे अर्ज़ है ये पंजाबी नात सुना दें। मैनू शौक मदीने जावंदा, मेरे दिल विच हसरत होर नहीं। जज़ाकल्लाहु खैरा। हाय हाय हाय, वाकई शौक मदीने जावंदा। अल्लाह करे कि सच्चा शौक नसीब हो जाए। बहुत शुक्रिया। एक और कॉल दे दें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद इमरान अत्तारी सगे अत्तार, हिंद के शहर सूरत गुजरात से अर्ज कर रहा हूँ। ज़हनी आजमाइश को हम मरहबा कहते हैं, बड़ा ही मोहतरम, दिल को लुभाने वाला और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल्ला आंखों को ठंडा करने वाला बड़ा ही प्यारा प्यारा सिलसिला ज़हनी आजमाइश। और हमारे हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी सल्लमौल बारी और जितने भी हमारे मदनी चैनल के रुकन हैं, कैमरामैन हैं, कॉल चलाते हैं, कॉल रिकॉर्ड करते हैं, जो भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने जो भी जिस तरीके से ज़हनी आजमाइश में वो मदद कर रहे हैं, अल्लाह ताला सबकी मदद को कबूल फरमाए और इस पर मिलने वाला बेहतरीन से बेहतरीन अजर व सवाब अता फरमाए। बहुत शुक्रिया आपकी दुआओं का। आइए मदनी चैनल के नाजरीन, सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अब अगला सेगमेंट है जिसका नाम है समझाइए मगर इशारों से। अब देखना यह है कि मरकज़ुल औलिया वाले समझाते कैसे हैं अपने साथी को और नंबर कितने लेते हैं। जी शुरू करते हैं समझाइए मगर इशारों से। जी समझाइए मगर इशारों सेगमेंट में मदनी चैनल के नाजरीन हमें कुछ इशारे आपस में पूछने इस्लामी भाइयों से, हमें इशारे दीजिएगा इंशाअल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन इस वक्त 38 नंबर हैं मरकज़ुल औलिया लाहौर के और 42 नंबर हैं जमजम नगर हैदराबाद के। आगे आ जाए। माशाअल्लाह, अरे आज तो बड़े ज़बरदस्त जुब्बा पहन के आए हैं आप, क्या बात है। क्या नाम है आपका? जी सालिक। अरे वाह भाई। आइए जनाब मरकज़ुल औलिया के इस्लामी भाई यहाँ आ जाएँ, आगे आ जाए बेटा जी। पर्ची दीजिए। चलिए आप तशरीफ। ये आपका इशारा है, वक्त शुरू होता है अब। झूठ, झूठा चोर। अल्लाह, एक मिनट क्या किया आपने? ये तो चोर था। अच्छा झूठा क्या था? अच्छा झूठे की निशानी है, झूठा चोर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मरकज़ुल औलिया वालों ने 2 नंबर हासिल किए हैं जनाब। बारी जमजम नगर हैदराबाद वालों की है। मदनी मुन्ने आइए, अपनी जगह पर आइए। बहुत जल्दी झूठे चोर को पकड़ा है जी। जी आपका वक्त शुरू होता है अब। फैज़ान सुन्नत, नेकी की दावत, फैज़ान सुन्नत का दर्स, फैज़ान सुन्नत का दर्स से फैज़ान सुन्नत। यहाँ है भाई, यहाँ भाई। फैज़ान सुन्नत का इशारा क्या था? हमें भी तो सिखाओ ना भाई। किताब। अच्छा, अमीर अहले सुन्नत पे बहुत सारी किताबें लिखी हैं। अच्छा मोटी है, इशारा कर रहे थे। क्या बात है जनाब। दर्स से फैज़ान सुन्नत, मदीना मदीना। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जबरदस्त लगता है, घर बैठ के बड़ी तैयारियां होती हैं किस चीज का क्या इशारा है। आइए मरकज़ुल औलिया वाले जनाब, इनको दीजिए। वक्त शुरू होता है अब। मदीना, तिलावत, जिक्र, तिलावत, मदीना, नेकी की दावत, मदीना, मदनी नाम, मदनी पंसूरा, तिलावत, मदीना, मदनी, मदनी पंसूरा, मदनी। अल्लाह, वक्त खत्म हो गया है। कोई बताने वाला? जब मिलके बताएं। मदनी कायदा, गलती हो गई है जनाब। चलें आ जाइए। मदनी पंसूरा तक तो पहुंच गए थे। आइए हैदराबाद के इस्लाम भाई।
वक्त शुरू होता है अब। कुरान पाक जी, कुरान पाक कुरान मजीद जवाब दुरुस्त दे दिया है। आसान इशारा आ गया जनाब, बारी आपकी है। आइए मरकजुल औलिया वाले, इनको दीजिए। जी, वक्त शुरू होता है अब। मस्जिद जनाब, मस्जिद ही इशारा था, जवाब दुरुस्त दे दिया है। कभी कभी बहुत आसान इशारे भी आ जाते हैं। हैदराबाद वाले आ जाएं। ठीक है बेटा। वक्त शुरू होता है अब। नमाज जनाजा, कब्र, जाए नमाज। जी, जाए नमाज, जवाब दुरुस्त दे दिया है। चादर बिछाकर अगर अब नहीं बतानी थी तो हो सकता है 2 रकत नफली अदा कर लेते। जनाब, इशारे पर पहुंचा दिया है और अब चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब। मगर इससे पहले यहां मौजूद इस्लामी भाइयों से कुछ इशारे करेंगे। कौन है जो हमारे साथ शामिल होंगे आज के सेगमेंट में? कौन कौन शामिल होना चाहते हैं? जी चले, आप आ जाएं। नहीं, आपके पीछे वाले आप आ जाएं। चले, और कौन शामिल होना चाहते हैं? चलें, आप कुछ माशाल्लाह काफ़ी सही लगते हैं, आपने पहले भी दिया, आप आ जाएं। चलें, इन दोनों के दरमियान इंशाल्लाह इशारा होगा और जल्दी आ जाए बेटा आगे। अगर इशारा आपने किया और ये बूझ गए तो आप दोनों को इनाम मिलना है, वरना दोनों को नहीं मिलेगा। ठीक है, आइए यहाँ पर इशारा ये कर लें। अब ये देख लें, आप इशारा कर सकते। ठीक है भाई, आप इशारा करेंगे। ठीक है जनाब, वक्त शुरू होता है अब। ज़हनी आजमाइश के ये वैसे पाबंद हमारे हाजिर हैं। अब देखें कि आज इशारा कैसे करते हैं। देखिए, मंच ना तोड़ देना, बाकी खैर है भाई। दौड़ता पत्थर, दौड़ने वाला पत्थर है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। बड़ी मेहरबानी, आप थोड़ा ही दौड़े। बहरहाल जवाब और खूबसूरत मुबारक पानी आपको मिल रहा है जनाब। तस्बीह मदीना दें, किसको देंगे? अपनी वालदा को तस्बीह मदीना देंगे। क्या बात है, ज़रूर देंगे। अम्मी हुजूर को हमारा सलाम भी दीजिएगा और हमारे लिए दुआ भी करवाइएगा। चलें भाई, इनको इत्रे मदीना भी दें, आज फरमाइशी प्रोग्राम भी चल रहा है। चलें जनाब, आवाज़ आइए, इत्रे मदीना भी ले दीजिए। बहुत शुक्रिया। चलें जनाब, अब कौन 2 इस्लामी भाई आएंगे? जी चलें, वो टोपी वाले भाई आ जाएं, फिर इमाम शुक्राने में पहन लेना। आप आगे आ जाओ। अच्छा, और आप आ जाएं। चलें, दीजिए इशारा और दीजिए। मदनी चैनल के नाजरीन, हाजरीन और शुरका सभी मुकाबले में शामिल हैं। देखें, तोहफा लेकर जाते हैं या खाली हाथ जाते हैं, तय कर लो भाई, किसने इशारे करने हैं? आप इशारा करेंगे। क्या बात है जनाब। वक्त शुरू होता है अब। इनको माइक दें। जी, आप माइक पे बोले जो बोल रहे हैं, ये जो बता रहे हैं। वक्त खत्म हो गया है जनाब। इशारे करने वाला अगर हो भी और सामने समझने वाला ना हो तो मामला अटक जाता है। आप दोनों इनाम से महरूम रहे, अपनी जगह जाकर तशरीफ रखें। इमामा सर पे सजाने की बहरहाल नियत कर लें। चलें जनाब, चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब और देखेंगे स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी, 48 नंबर हैं हैदराबाद मक्की के, 42 नंबर हैं मरकजुल औलिया के। 6 नंबर का फर्क हो गया है और ये फर्क अब अगर खत्म करना है तो ये आखिरी सेगमेंट है जिसका नाम है सफर है मगर अकेले। जी, सफर है मगर अकेले शुरू कर रहे हैं जनाब। अपनी अपनी जगह पर आप जरा जाएंगे और सीट्स पर खड़े भी हो जाएंगे। चलें, याद रहे सफर है मगर अकेले कुछ नए अंदाज में है। हर इस्लामी भाई से 5 सवालात इस तरह पूछे जाएंगे जिसमें आपको फकत सही कहना है या गलत कहना है, और कुछ नहीं कहना। हाँ नहीं भी नहीं कहेंगे, सही कहेंगे या गलत कहेंगे, और जल्दी जवाब देंगे। किसी से मशवरा भी नहीं कर सकते। बारी मरकजुल औलिया वालों की है। शुरू करते हैं पहला राउंड। ईद उल फितर का दिन तमाम दिनों का सरदार है। सही। जुमा के दिन हज का सवाब 100 हज के बराबर नहीं है।
गलत। हिजरत से पहले जुमा फर्ज हो चुका था। सही। कुरान का कल्ब सूरह यासीन को कहा जाता है। जल्दी कीजिए। सही। गौसे पाक की कुन्नियत अबू मोहम्मद है। सही। चले जनाब 5 जवाब दिए हैं, इससे पहले के जवाब आए, क्यों ना हम मिलकर कुछ दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 2 सही जवाब दिए हैं और 3 गलतियां कर दी हैं। अब चलते हैं हम बाबुल इस्लाम सिंध हैदराबाद जमजम नगर। सूरह जुमा 28वें पारे में है। गलत। अमीर अहले सुन्नत के 3 पोते हैं। जल्दी। गलत। ओहद रजा और सज्जाद रजा शहीदाने दावत इस्लामी हैं। सही। मदनी चैनल पर अरबी जबान में साहबा की सीरत पर तय सिलसिला नुजूमुल हुदा के नाम से नशर किया जाता था। सही। मकाशिफतुल कुलूब आला हजरत ने नहीं लिखी। गलत। जी जनाब 5 में से देखना है कितने सही जवाब दिए। आइए मिलकर दुरूद पाक पढ़ते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला। 3 नंबर हासिल किए हैं, 2 गलतियां की हैं जनाब, और ये 3 नंबर से अब मुकाबला 7 नंबर के डिफरेंस पे पहुंच गया है। बारी मरकजुल औलिया वालों की है, कोशिश कीजिए सारे सही जवाब दे दें। सिलसिला खुले आंख सल्ले अला कहते कहते सुबह के वक्त नशर किया जाता है। सही। दारोगाए जन्नत का नाम रिजवान है। गलत। जिन्नात को मिट्टी से पैदा किया गया है। गलत। शव्वालुल मुकर्रम 10वां महीना नहीं है। गलत। मोता इमाम मालिक इमाम मोहम्मद की मशहूर किताब है। सही। जनाब आपने कहा सही, वो इमाम मालिक की है या इमाम मोहम्मद की है। बताइए जनाब स्क्रीन पर कि कितने सही जवाब दिए हैं और कितने गलत जवाब दिए हैं। सल्लल्लाहु अलैहि। दारोगाए जन्नत का नाम रिजवान ही है। जन्नत में तेरी रिजवान सोजो गुदास भी है इश्क में रुलाता सरकार का मदीना। 2 गलतियां हो गई हैं जनाब। बारी है जमजम नगर हैदराबाद वालों की। मोता इमाम मोहम्मद हदीस की किताब है। सही। आला हजरत ने पहला फतवा 14 साल से भी कम उम्र में दिया। सही। फतावा अमजदिया मुफ्ती अमजद अली आजमी के फतवों पर मुश्तमिल है। सही। मदनी मुज़ाकरा हर हफ्ते को हुआ करता है। सही। चुगलखोर क़यामत के दिन कुत्ते की शक्ल में उठाया जाएगा। गलत। जनाब 1 गलत बोला और 5 ही सही थे, इसलिए 4 नंबर हासिल किए हैं। जवाब फिर भी बहुत अच्छे हैं जनाब। बारी अब 2 इस्लामी भाई बाकी हैं। फर्क कितना है बताइए। अब फर्क 8 नंबर का हो गया है। मुकाबला अब एक तरफ हो गया है जनाब। बारी है मरकजुल औलिया वालों की। हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन सूर फूंकेंगे। गलत। बरेली से मदीना रिसाला मदीने के फजाइल पर मुश्तमिल है। गलत। हाजी उबैद रजा जानशीन अमीर अहले सुन्नत हैं। सही। खाते वक्त सीधा पांव बिछा देना और उल्टा घुटना खड़ा करना सुन्नत है। गलत। क्लिनिक बदरी चैनल का मशहूर सिलसिला है। गलत। गलत। हो सकता है आपके नज़दीक मशहूर ना हो, वैसे वो निगरान शूरा शफकत फरमाते हैं। चले जनाब स्क्रीन पर दिखाइए। 4 सही कहकर 1 गलती की है। अब बारी है हैदराबाद जमजम नगर वालों की। तंग दस्ती के असबाब और उनका हल अमीर अहले सुन्नत का रिसाला है। सही। अमीर अहले सुन्नत का पहला रिसाला नमाज के मौजू पर था। गलत। मुफ्ती अहमद यार खान का मज़ार कराची में नहीं है। सही। बहार शरीयत के कुल 30 हिस्से हैं। गलत। हजरत उमर फारूक को देखकर शैतान रास्ता बदल देता था। सही। आप मुकाबला जीत चुके हैं। सही। सना बिल्कुल सही जवाब दुरुस्त हो गया है। चलें जनाब दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों से गुजारिश है आगे आइए। मरकजुल औलिया के इस्लामी भाइयों ने बड़ी अच्छी कोशिश की, मगर ये कमाल ये हो रहा है कि बाज़ औक़ात फेवरेट टीम्स जो हैं वो पीछे हो जाती हैं। हमें मदनी चैनल के नाजरीन की राय भी देखनी है। आज क्या राय थी कि किस टीम ने आगे बढ़ना है, हमारे नाजरीन क्या समझते थे, आइए देखते हैं स्क्रीन पर। जी 59% इस्लामी भाइयों का यह कहना था कि जमजम नगर हैदराबाद वाले आगे बढ़ेंगे और उनकी राय दुरुस्त साबित हुई है। 59% इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन की राय हैदराबाद जमजम नगर वालों के साथ थी और आज जमजम नगर वालों ने प्रूफ किया। अब इनामात दिए जाएंगे हमारे मौजूद इस्लामी भाइयों को, मरकजुल औलिया वालों को। खाली हाथ नहीं जाएंगे। गिलाफे काबा के मुबारक धागे अल्लाह वो दिन लाए कि गिलाफे काबा पकड़ कर दुआएं भी करेंगे इंशाअल्लाह मक्के पाक में जाके इंशाअल्लाह। जी
इत्रे मदीना, सुभान अल्लाह, अश्कबार आंखें, ये तो अगर मदीने के गम में रोना है तो क्या बात है रोने की। चलिए जनाब, 2600 रुपए के मदनी चेक भी आपके साथ जाएंगे। ऐसे ये सिलसिला जो है हमारे लिए अब मुश्किल होता जा रहा है कि रोज़ाना एक टीम हमसे जुदा भी होती है और फिर आंख भी नम होती है। ज़ाहिर है किसका जी चाहता है कि किसी को अश्क बार करके भेजें, लेकिन ज़ाहिर है हमारे पास और कोई जिसको कहते हैं ना कि तरीका नहीं है। क्वार्टर फाइनल तो ज़ाहिर है एक ही टीम ने आगे जाना था, और माशाल्लाह मुझे हुस्न ज़न है इन इस्लामी भाइयों से कि जब ये सिलसिले में आते हैं तो एक तमन्ना ये होती है कि बस मदीना देखना है, इसी बहाने मदीना शरीफ पहुँच जाएंगे। याद रहे मदनी चैनल के नाज़रीन, ज़हनी आज़माइश सीज़न 7 के फाइनल जीतने वाले इस्लामी भाइयों को मदीना शरीफ का टिकट, उम्रे का टिकट पेश किया जाएगा, तीनों इस्लामी भाइयों को। बहरहाल अब बारी है यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों में कुरानदाजी करने की, मगर आइए देखते हैं हमारा फाइनल स्कोर बोर्ड कि आज मुकाबला किस तरह आगे बढ़ा। 59 नंबर लिए हैदराबाद मक्की वालों ने और 51 नंबर मरकजुल औलिया मक्की वालों ने। 8 नंबर से ये मुकाबला आगे रहा। बहरहाल अब बारी है हमारे यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों की। पहला इनाम होगा 1200 के मदनी चेक का। 1921 1921, अरे वाह सुभान अल्लाह, ये भी हमारे रोज़ाना ही माशाल्लाह मेंबर हैं मदनी चैनल के माशाल्लाह। आप मदनी शरीफ हुआ है आपको टिकट जो मिला था? अल्लाह अल्लाह, ये इतने खुशनसीब इस्लामी भाई हैं। मैं इनके बारे में बताऊं कि इनके लिए कुछ अरसा पहले मुझे एक मुल्क से कॉल आई कि हमें एक बुज़ुर्ग को मदीने शरीफ का टिकट देना है जो हर मदनी मुज़ाकरे में होते हैं। तो मैंने कहा कौन है वो? तो अब नाम हमें भी नहीं पता था। तो जिस मुल्क से इस्लामी भाई ने उम्रे का टिकट भेजा, इनकी मदनी चैनल से पिक्चर खींचकर हमें भेजी कि इनके लिए उम्रे का टिकट है। तो माशाल्लाह इनके लिए मदीने शरीफ का टिकट, बदरी मुज़ाकरे, और मैंने देखा रोज़ाना ज़हनी आज़माइश में भी होते हैं, तकरीबन सिलसिलों में होते हैं, और बहुत अरसा हो गया इनका टिकट आए हुए। लेकिन अब देखें किस्मत की बात है कि डॉक्यूमेंट्स में क्या प्रॉब्लम है। अल्लाह ने चाहा हम मिलकर मदीने शरीफ जाएंगे इंशाअल्लाह। चलें जनाब, आपका ये 1200 का मदनी चेक भी लीजिएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह खुश रखे, माशाअल्लाह, मरहबा जनाब। अब दूसरा इनाम मदनी तबर्रुक के लिए। अरे वाह, करीब का ही नंबर आ गया है, 1910। अरे वाह सुभान अल्लाह, आइए आइए आइए, क्या बात है। अब पूरी दाढ़ी शरीफ की नीयत भी साथ लेते आ जाएं तो क्या बात है, सुभान अल्लाह। आपको तबरुक भी कितना प्यारा मिल रहा है, गिलाफ़े काबा के धागे जो कब्र में ले जाने वाले हैं। अब बारी है उस इनाम की कि कोई भी मकतबतुल मदीना से शे आप जाके अपनी पसंद की ले सकते हैं। 1852 1852 1852। अरे वाह, हमारे कैमरामैन है, क्या बात है। मैंने तो कहा 200 साल पुरानी बात है, पता नहीं बंदा है भी कि नहीं 1852 वाला। अच्छा, साल नहीं है, नंबर है 1852। आ जाए भाई। अच्छा नहीं, 200 साल पुराने तो नहीं है। चले आप मकतबतुल मदीना पहुंच जाएं और जाकर अपनी पसंद की कोई किताब ले लीजिए। आइए अलविदा करते हैं हमारे मरकज़ुल औलिया के इस्लामी भाइयों को। जी जाएंगे इंशाल्लाह, सरकार जरूर बुलाएंगे इंशाल्लाह। रोने वाले का तो काम होता है इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह खुश रखे, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह माशाल्लाह, अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह खुश रखे। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, इंशाअल्लाह एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी। अब बारी है यहाँ के इस्लामी भाइयों से कुछ मुलाकात कर ली जाए।